हेलो गाइज, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। और आज का जो रिएक्शन वीडियो होने वाला है क़यामत का मंजर पार्ट 1। तो गाइज वीडियो का टाइटल है क़यामत का मंजर पार्ट 1 और ये वीडियो है गुलफाम मोइनुद्दीन सुबहानी जी का। और ये वीडियो लिया है मैंने थ्रिया एजेंसी चैनल से। तो गाइज क़यामत में क्या क्या होने वाला है, तो आइए चलिए इस वीडियो को सुनते हैं। और इनकी वॉइस होती है और बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, तो मैंने कहा चलो इस वीडियो पे आज रिएक्शन करते हैं। और आई होप सब वीडियो अच्छी ही होगी। कुछ क्या क्या होने वाला है क़यामत के मंजर में तो पता चलेगा इस वीडियो में। तो गाइज अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अल-फातिहा। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी शान हबीबिही इन्नल्लाह व मलाइकतहु युस्सल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व शफीअना व हबीबना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूद वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन वाला आलिहि ताहिरीन वअस्हाबिहिल मुताहरीन वअब्निहिल गौसिल आज़मिल जीलानी मुहीद्दीन वअहले बैतिही अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल अज़ीम वल फ़ुरक़ानिल हमीद। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल बसीरुल क़दीर व सदक़ रसूलुहुर रशीदुन नज़ीर वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। लायक सदर एहतराम पूरा मजमा और दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूद वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आला हजरत अजीमुल बरकत आयतुम मिन आयातिल्लाह मौजज़तुम मिन मौजज़ाति रसूलिल्लाह इमाम अहमद रजा खान अलैहि रहमत और रिजवान की मुक़द्दस नात पाक के कुछ अशार। आला हजरत इश्क़े नबी में मह होकर के तब अपने आका की तारीफ में कुछ अशार कहते हैं, तो वो भी कुरान और हदीस की रोशनी में होते हैं। उनकी नात पढ़ते जाइए, आका की सीरत मुलाहजा करते जाइए। सुभान अल्लाह। 14वीं सदी का वाज़ीम मुजद्दिद जिसका जन्म इसी हिंदुस्तान में हुआ, हमारे मुल्क का सर बहुत ऊंचा है इस बुनियाद पर। ऐसे ऐसे लालो गोहर पैदा किए हिंद की जमीन ने कि डॉक्टर इकबाल को कह देना पड़ा कि सारे जहां से अच्छा है हिंदुस्तान हमारा। आखिर किस बुनियाद पर कहा कि सारे जहां से अच्छा है हिंदुस्तान हमारा?
آپ کبھی غور کیجئے، ایسے ایسے لالو گوہر دیے ہندوستان کی زمین میں کہ آج ساری دنیا کے ملکوں میں ہمارے ملک کا سر اونچا ہے. سبحان اللہ. فکر و فن کے تاجدار یہاں ہیں، تصوف و معرفت کے شہسوار یہاں جلوہ افروز ہیں. رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں کی انجمن یہاں سجی ہے. آقائے کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر مر مٹنے کا جذبہ رکھنے والے باحوصلہ جوانوں کی جماعت یہاں موجود ہے. ملک کی آبرو بچانے کے لیے پہاڑوں اور دریاؤں سے ٹکرا جانے کا حوصلہ رکھنے والے یہاں نوجوان موجود ہیں. سارے جہاں سے اچھا ہے ہندوستان ہمارا. آقائے کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ دیوانہ جب اپنے آقا کی محبت میں مہ ہو کر کے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، تمہارے لیے. سبحان اللہ. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چونا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے. یا رسول اللہ دہن میں زوبا تمہارے لیے، بدن میں جان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، تمہارے لیے. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، تمہارے لیے. خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں نہ بنی. خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں نہ بنی. خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں نہ بنی. یہ بے خبری کی خلق و پھیری کہاں سے کہاں تمہارے لیے، تمہارے لیے. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، تمہارے لیے. زمین و زمان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، تمہارے لیے. فدائے حامل قرآن بولے، غلام موتی ایمان بولے، نکتہ رس دقیقہ دان بولے، ادب کا مطلع تابان بولے. وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَّتُ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. ہزار بار بسویم دہن سے مشک و گلاب، ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبیست. حضرات، ہمارا اور آپ کا اسلامی نقطہ نظر سے یہ عقیدہ ہے کہ ہم پیدا ہوئے
اور پیدا ہونے کے بعد ہمیں مرنا ہے، اور مرنے کے بعد ہمیں پھر اپنی اپنی قبروں سے نکل کر کے ایک میدان میں جمع ہونا ہے۔ اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے، ہم دنیا میں آنے سے پہلے کہاں تھے اور دنیا میں آئے؟ ہم دنیا میں آ کر کے کیا کر رہے ہیں؟ ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں؟ ہم کو دنیا میں کس لیے بھیجا گیا ہے؟ اور ساری مخلوقات میں رب تعالیٰ نے انسانوں کو اشرف المخلوقات کیوں قرار دیا؟ اس کو کرامت کا تاج کیوں پہنایا گیا؟ ذہن و فکر سے سوچنے کی بات ہے۔ آپ جب آئے نہیں تھے تو کہیں تھے، اور جب آئے تو آپ عالم اجسام میں ہیں۔ آپ آئے نہیں تھے، عالم شہادت میں تھے۔ رب العزت نے جب تمام روحوں کو پیدا کیا، روحیں پیدا کی گئیں، رب تعالیٰ نے تمام روحوں کو حاضر کرنے کے بعد روحوں سے ارشاد فرمایا، اے روحو یہ بتاؤ میں تمہارا رب ہوں کہ نہیں؟ تو ساری روحوں نے اقرار کیا، اے میرے اللہ تو میرا رب ہے۔ لیکن سب سے پہلے ساری روحوں میں جس روح نے اقرار کیا کہ تو میرا رب ہے، وہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس روح پاک ہے۔ جب سب سے پہلے سرکار کی مقدس روح پاک نے اقرار کیا خدا کی ربوبیت کا، تو آپ کی اتباع میں ساری روحوں نے اقرار کیا۔ سبحان اللہ۔ اقرار کا ایک مزاج تھا کہ سرکار کی مقدس روح کے اقرار کے بعد جو جس انداز سے اقرار کرتا چلا گیا، اس کو اتنے ہی انداز سے درجہ ملتا چلا گیا، اور جو سب سے پیچھے رہ گئے وہ دنیا میں آئی روحیں جب اجسام میں منتقل ہو کر کے، تو کفر و گمراہی کے بادل میں وہ پھر بھی گھری رہی۔ اللہ تعالیٰ نے ساری روحوں سے اپنی ربوبیت کا اقرار لیا، اور ربوبیت کا اقرار لینے کے بعد پھر صرف انبیاء اور رسولان اعظام کی مقدس روحوں کو روکا اور ان سے اقرار لیا۔ رب نے اپنے محبوب کے تعلق سے اقرار لیا، اے انبیاء اور نبیوں کی روحو یہ میرے محبوب کی مقدس روح ہے، جب یہ دنیا میں جائیں گے تو تم سب کو ان پر ایمان لانا ہے، ان کی حمایت و نصرت کرنی ہے۔ کیا اقرار کرتے ہو؟ تو ساری روحوں نے اقرار کیا، ہاں میرے رب ہم اقرار کر رہے ہیں۔ اللہ نے ارشاد فرمایا، تو اب سنو، میں تم سب پر گواہ ہوں، اور ایک دوسرا دوسرے پر گواہ ہو جائے، اور جو اس کے بعد سے پھرے گا حالانکہ رب جانتا ہے تو وہ حد سے گزرنے والوں میں سے ہو جائے گا۔ رب کو علم ہے کہ جو نبی ہوں گے، جو انبیاء کرام میں جن کا شمار ہے، وہ اس وعدہ سے پھرنے والے نہیں ہیں۔ دنیا میں انسانوں کی آمد حضرت آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی وسیلہ سے شروع ہو گئی۔ انسان آتے رہے، ان کی ہدایت کے لیے پیغمبر مبعوث ہوتے رہے، سلسلہ چلتا رہا۔ پیغمبروں کا آخری سلسلہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر کے ختم ہو جاتا ہے۔ اب آقا کے بعد کوئی نبی نہیں، آقا کے بعد کوئی رسول نہیں۔ آقا کریم نے ارشاد فرمایا، اللہ نبی آبادی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، اور قرآن نے اعلان کر دیا، محبوب آپ خاتم النبیین ہو، آپ سارے نبیوں میں سب سے آخر ہو، اب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، رشد و ہدایت کا کام پھر بھی جاری ہے۔ صحابہ نے عرض کیا تھا ایک موقع پر، یا رسول اللہ، آپ کی امت کی ہدایت کے لیے اگر کفر و گمراہی کے بادل پھر برسنے لگائیں تو ہدایت کی ذمہ داریاں کس کے ذمہ ہوں گی؟ آقا نے ارشاد فرمایا، میری امت کے علماء کی ذمہ داریاں ہوں گی۔ اسی موقع پر آقا نے ارشاد فرمایا تھا، العلماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے نبیوں کے مظہر ہیں خدمت دین میں۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اعلان ملاحظہ فرمائیے، انسانوں کی تعداد کا شمار نہیں ہے، پیدا ہوئے پیدا ہوتے رہیں گے۔ اب سب کا یہ عقیدہ ہوا کہ پیدا ہونے کے بعد مرنا ہے، مرنے کے بعد پھر کسی نے یہ عقیدہ گڑھا کہ ہم دوسری شکل و شباہت میں بھی جنم لیں گے۔ کسی نے کہا کہ کوئی گھوڑا ہوتا ہے، کوئی ہاتھی بن جاتا ہے، کوئی چرند پرند بن جاتا ہے۔
आवागमन का अकीदा मजबूत करना शुरू कर दिया, लेकिन मजहब इस्लाम ने इनकार किया, नहीं, मरने के बाद फिर तुम्हें किसी रूप में नहीं आना है। मरने के बाद तुम जब कयामत के मैदान में कब्रों से निकल करके जमा होगे तो दुनिया में तुमने अपने जिंदगी में जो किरदार किए हैं, जो अफआल तुम्हारे हैं, वो सारे अफआल तुम्हारे हिसाब किताब की शक्ल में पेश किए जाएंगे। तुम्हारे दुनिया की सारी कमाई वहां रखी जाएगी और उस हिसाब किताब की बुनियाद पर तुम्हारा सारा मामला तुम्हारे सामने होकर के तुम्हारे लिए फैसला हो जाएगा कि अब तुम्हारा रास्ता किधर है, तुम जन्नती हो कि दोज़खी हो। ये तो ठीक है, सारा मामला होगा, लेकिन एक सवाल पैदा होता है, मेरे मौला कयामत की जरूरत क्या थी? जैसे दुनिया में बंदे आए, तूने पैदा किया, तुझे इल्म है, तू जानता है मेरा बंदा कितना अच्छा अमल करेगा, कितना बुरा करेगा, कौन जन्नती है कौन जहन्नमी है। ये मीजान कायम करने की जरूरत क्या है? पुल सिरात से गुजारने की जरूरत क्या है? ये कयामत के मैदान में सबको इकट्ठा करने की जरूरत क्या है? मौला हिसाब किताब करने की जरूरत क्या है? इलाहुल आलमीन, क्या तू नहीं जानता है कि तेरे बंदों के कितने आमाल अच्छे हैं और कितने आमाल बुरे हैं? तेरा कौन बंदा जन्नती कौन जहन्नमी है? ये सारा प्रोग्राम बनाने की जरूरत क्या है? तो अब आओ जरा ज़हन फिक्र पर जोर दे करके फिर आला हजरत का शेर पढ़ लो, जमीनो जमा तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए। ये सब कुछ महबूब के लिए किया जा रहा है। महबूब की अजमत का इजहार किया जाएगा कयामत के मैदान में, वरना हिसाब किताब का मामला तो प्यारे सिर्फ 6 घंटे के अंदर अंदर कयामत में हिसाब हो जाएगा। और कयामत का एक दिन 50,000 बरस का होगा दुनिया के दिन के एतबार से। अब आप मुझे बताओ कि एक दिन कयामत का 50,000 बरस के होगा और लोग कयामत के मैदान में 25,000 बरस तक, और एक रवायत है कि 1,000 बरस तक मददगार की तलाश में फिरेंगे। सारा प्रोग्राम ये किस लिए है? तो आला हजरत अजीमुल बरकत के भाई उस्ताज़े ज़मन अल्लामा हसन रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि फकत इतना सबब है इनेकादे बज़्मे महशर का कि तेरी शान महबूबी दिखाई जाने वाली है। कयामत के मैदान में सारे लोग जमा होंगे जो अब तक पैदा हुए और जो कयामत तक पैदा होंगे, अव्वलीन होंगे, आखरीन होंगे, अंबिया होंगे, रसूलान निज़ाम होंगे, औलिया इकराम होंगे, काफरीन होंगे, मोमिनीन होंगे। कोई ऐसा नहीं होगा जो कयामत के मैदान में जमा ना हो, सारे के सारे लोग जमा होंगे। और कयामत का दिन कैसा होगा प्यारे? इतना सख्ती का दिन कयामत का दिन होगा। अल्लाह अकबर। हदीस में आता है कि सूरज सवा नेज़े पर होगा, इतना पसीना छूटेगा कि पसीने में लोग बह जाएंगे, कश्तियां तैर जाएं। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, प्यास की इतनी शिद्दत होगी कि ज़बानें बाहर निकल आएंगी, गर्मी से बदन भड़क उठेंगे। आला हजरत अजीमुल बरकत ये सब कुछ बयान करने के बाद फिर आपसे कह रहे हैं कि अपने रब की बारगाह में जब गर्मी महशर से दुआ मांगो तो इस तरह से मांगो, या इलाही गर्मी महशर से जब भड़के बदन दामने महबूब की ठंडी हवा का साथ हो, या इलाही जब जबाने बाहर आए प्यास से साहिब कौसर शहे जूदो अता का साथ हो। आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अजमत मुलाजा फरमाते चलिए। कयामत का मैदान मुनाकिब है, 50,000 बरस का एक दिन है, अव्वलीन व आखरीन का इज्तिमा है। जबाने प्यास से बाहर निकल आई हैं, सारे लोग परेशान हैं, मददगार को तलाश रहे हैं। कौन हमारी मदद करेगा? आज कौन हमारी फरियाद को पहुंचेगा? आज दूसरे से मदद लेने पर एक तबका ऐसा भी है जो कलमा पढ़ते हुए भी गला फाड़ रहा है कि अगर तुम नबी और रसूलों से मदद मांगोगे तो माज़अल्लाह मुशरिक हो जाओगे। तुम्हें नबी और रसूलों से या किसी से मदद की कोई जरूरत नहीं है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जब कयामत का मैदान होगा और कयामत के मैदान में सारे अव्वलीन व आखरीन का इज्तिमा होगा, रब ताला का इरशाद होगा वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, ए मोमिनों और मुजरिमों आज के दिन अलग अलग हो जाओ। सारे मुजरिमों को अलग कर दिया जाएगा, सारे लोगों को मददगार की तलाश पड़ेगी, सारे लोग चीख पड़ेंगे और मददगार को तलाशेंगे। हाय कौन है जो इस कयामत के मैदान में हमारी मदद करेगा? ऐसी हवलनाकियों में हमारा मददगार साबित होगा। हम
पसीने से सराबोर हैं, हमारी ज़बानें प्यास से बाहर निकली चली जा रही हैं, हमारे लिए बहुत ही परेशानियां हैं, कौन हमारी मदद करेगा? सारे लोग मददगार को तलाशेंगे। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि हदीस शरीफ को भुला दोगे कि सारे लोग मददगार को तलाशते तलाशते ऐसे मोड़ पर पहुंचेंगे कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होंगे और आपसे अर्ज करेंगे, ए हजरत आदम अलैहिस्सलाम, आप अबुल बशर हो, सारे इंसानों का वजूद आपके तवस्सुल से दुनिया में हुआ है। आज हमारी परेशानी को आप देखो, आज हमारी दुश्वारियों को आप मुलाहजा करो, आज हमारी फरियाद को आप पहुंच जाओ, आप देखो हम किस तरह से मुसीबत में मुब्तला हैं। तो हजरत आदम पैगंबर अलैहिस्सलाम भी इरशाद फरमाएंगे, आज नफसी नफसी का आलम है, इज़हबू इला गैरी, मेरे अलावा कहीं और जाओ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से जवाब सुनने के बाद सारे अहले महशर हजरत नूह पैगंबर अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होंगे और आपसे अर्ज करेंगे, ए नूह पैगंबर, आज हमारी परेशानी आप मुलाहजा करो, रब ताला ने आपको नजी का खिताब अता फरमाया है, आप अल्लाह की बारगाह में बड़े मुकर्रब हो, हमारी दुश्वारियों को देखो हम किस तरह मुसीबत में हैं। तो हजरत नूह पैगंबर भी यही इरशाद फरमाएंगे, इज़हबू इला गैरी, मेरे अलावा कहीं और जाओ। अब हजरत नूह से ये पैगाम सुनने के बाद सारे अहले महशर हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह की बारगाह में हाजिर हो रहे हैं और आपसे अर्ज करेंगे, ए हजरत इब्राहिम खलील अलैहिस्सलाम, रब ताला ने आपको खुल्लत का दर्जा अता फरमाया है, आप रब के खलील कहे जा रहे हो, अल्लाह के दोस्त हो, आज हमारी मदद करो, आज हमारी फरियाद को पहुंच जाओ, देखो हम किस तरह परेशान हैं। तो हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह भी यही इरशाद फरमा रहे हैं, इज़हबू इला गैरी, नफसी नफसी, मेरे अलावा कहीं और जाओ। अब आप जरा सा जहन पर जोर दो तो बात समझ में आ जाएगी। आखिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम दूसरे के पास क्यों भेज रहे हैं, हजरत नूह दूसरे के पास क्यों भेज रहे हैं, हजरत इब्राहिम दूसरे के पास क्यों भेज रहे हैं? इन सारे उलुल अज़्म पैगंबरों को तो यह फरमाना चाहिए कि आज तुम शिरक करने कहां चले आए हो, इज़हबू इलल्लाह, डायरेक्ट तुम अल्लाह की बारगाह में मदद मांगो। मैं पूछना चाहता हूं कि क्या हजरत आदम अलैहिस्सलाम से अहले महशर मदद मांगेंगे कि नहीं, हजरत नूह से मदद मांगेंगे कि नहीं, हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह से मदद मांगेंगे कि नहीं? मगर ये उलुल अज़्म पैगंबरान ये नहीं इरशाद फरमा रहे हैं कि आज तुम मदद मांग करके यहाँ शिरक के मुर्तकिब क्यों हो रहे हो, बल्कि हजरत आदम यही फरमाते हैं, मेरे अलावा कहीं और जाओ। हजरत नूह यही फरमा रहे हैं, मेरे अलावा कहीं और जाओ। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह यही फरमा रहे हैं, मेरे अलावा कहीं और जाओ। और सारे लोग हजरत ईसा पैगंबर अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होंगे और अर्ज करेंगे, ए हजरत ईसा पैगंबर अलैहिस्सलाम, आज हमारी मदद कीजिए, हमारी हालत देखिए, हम किस तरह से परेशान दिखाई दे रहे हैं। आपको रब ताला ने बड़ा अजीम मर्तबा अता फरमाया है, आप मसीह कहलाए जा रहे हो, रूहुल्लाह का खिताब आपको मिला है, आज हमारे ऊपर तरस खाओ। तो हजरत ईसा पैगंबर भी इरशाद फरमाएंगे, इज़हबू इला गैरी, मेरे अलावा कहीं और जाओ, आज मैं मदद नहीं करूंगा। हजरत ईसा का ये फरमान सुनने के बाद सारे अहले महशर अचंभे में पड़ जाएंगे, अब हम किसके पास जाएं? देखो किसी के जहन में बात नहीं आ रही है कि चलो मोहम्मद रसूलुल्लाह की बारगाह में चलो। आज उलमा से सुन रहे हो कि सबसे पहले कयामत में मेरे आका ही शफाअत करेंगे, सबसे पहले मेरे सरकार ही बख्श मांगेंगे, सारे अहले महशर को पनाह आका ही की बारगाह में हासिल होगी। मगर सारे लोगों के जहन से बात निकल गई है, अल्लाह ताला ने सारे लोगों के जहन फिक्र से इस बात को मोह फरमा दिया है। मुहद्दिसीन अपनी किताबों में इस हदीस को लिख रहे हैं, मुफक्किरीन बयान कर रहे हैं, खुतबा अपने खताबत में बयान कर रहे हैं, अइम्मा अपनी मस्जिदों में बयान कर रहे हैं, उलमा अपने बयान में बयान कर रहे हैं, सारे लोग बयान दे रहे हैं। लेकिन क़यामत के मैदान में जब मदद मांगने की बारी आई है तो अब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में डायरेक्ट पहुंचा जाए, सारे लोगों के जहन से ये बात निकल गई है, सब भूले हुए हैं। अब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से फरियाद करेंगे, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से अर्ज करेंगे, हुजूर अब बताइए हम जाएं कहां, कौन हमारी मदद करने वाला है क़यामत के मैदान में, आखिर हमारी मदद कहां होगी, हमारी फरियाद को कौन पहुंचेगा? हजरत आदम की बारगाह से हम होकर के आ रहे हैं, हजरत नूह के पास से भी होकर आ रहे हैं, हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह के पास से भी होकर के आ रहे हैं, अब बताइए हमारे लिए कौन सी जगह है? तब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाएंगे, इज़हबू इला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चलो तुम सबके सब मोहम्मद अलैहिस्सलाम की बारगाह में चलो। कैसे इतना सुनना होगा, सबको सरकार ख्याल में आ जाएंगे। अब सारे लोग आका की तरफ भाग रहे हैं। आला हजरत अजीमुल बरकत ने इसी को बयान फरमाया है कि खलीलो नजी मसीहो साफी सभी से कहीं ना बनी, ये बेखबरी की खल्को फिरी कहां से कहां तुम्हारे। अब आप
ذرا غور فرمائیے پیارے، اب جب سارے اہل محشر سرکار کی طرف بھاگیں گے تو ذرا نقشہ ملاحظہ فرمائیے کہ قیامت کے میدان میں میرے آقا کا کیا حال ہوگا۔ وہ قیامت کا میدان اللہ اکبر جہاں سارے اولین و آخرین کا اجتماع ہے، نیک پرہیزگار بد اچھے برے سب اکٹھا آج جمع ہیں، اب سب سرکار کی طرف بھاگ رہے ہیں۔ آقا کی کریمانہ شان دیکھیے، میرے سرکار کے داہنی طرف حضرت ابو بکر صدیق ہیں اور بائیں جانب حضرت عمر فاروق اعظم ہیں۔ میرے سرکار حشر کا دولہا بن کر کے قیامت کے میدان میں تشریف لا رہے ہیں، اور جب سرکار قیامت کے میدان میں تشریف فرما ہوں گے تو میرے آقا کے تشریف ہونے کی جگہ کیا ہوگی، ذرا اس کو ملاحظہ فرماؤ۔ حدیث شریف میں ہے کہ رب تعالیٰ اپنی کرسی کے داہنی جانب اپنے محبوب کو جلوہ افروز فرمائے گا، اور دوسری حدیث ہے کہ رب تعالیٰ اپنی کرسی پر اپنے محبوب کو جلوہ افروز فرمائے گا۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت اسی طرف نشاندہی فرما رہے ہیں کہ جس کو سایہ ہے عرش خدا پر جلوس ہے، وہ سلطان والا ہمارا نبی، ہمارا نبی۔ اللہ اللہ۔ اب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے ایک مرتبہ سوال کیا تھا، یا رسول اللہ آپ جلوہ افروز کہاں ہوں گے؟ تو آقا فرماتے ہیں مقام محمود پر۔ آقا سے صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ مقام محمود کیا ہے؟ آقا فرماتے ہیں وہ الشفاعہ، وہ شفاعت کی جگہ ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ افروز ہوں گے، اور جب میرے سرکار آئیں گے قیامت کے میدان میں اور سارے لوگ ادھر سے سرکار کی طرف جائیں گے، اور جیسے ہی آقا کے مقدس رخ روشن پر سب کی نگاہ پڑے گی تو سب کو سکون مل جائے گا، اور سب میرے سرکار جب جلوہ افروز ہو جائیں گے تو سارے لوگ سرکار کو سلام عرض کریں گے۔ کس انداز سے سلام عرض کریں گے؟ اعلیٰ حضرت نے اس کا نقشہ اس طرح سے کھینچا ہے کہ کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو، بھیجے سب ان کے شوکت پہ لاکھوں سلام، لاکھوں سلام، نعرے تکبیر۔ سب سرکار کو سلام عرض کر رہے ہیں۔ آج سلام پر بہت چڑھا جا رہا ہے، قیامت کے میدان میں تمہیں کھڑے ہو کر کے سلام بھیجنا پڑے گا نبی پر، آج کھڑے ہو کر سلام پڑھنے سے چڑھ رہے ہو۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جلوہ افروز ہیں۔ اب جیسے سب سلام عرض کرنے کے بعد عرض کریں گے، یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ ہماری حالت ملاحظہ فرمائیے، سرکار ہم کس طرح سے ہیں، میرے آقا ہمیں مدد کی ضرورت ہے، ہماری فریاد کو آپ پہنچیے۔ جیسے میرے آقا کی بارگاہ میں سب لوگ یہ عرض کریں گے، تب تک آقا ارشاد فرمائیں گے کہ انا لہا انا لہا، گھبراؤ نہیں، تمہیں نجات دلانے کے لیے میں ہی ہوں، اب تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ علماء سے میں عرض کروں گا، انا لہا اس کے لیے میں ہی ہوں، اس کا لغوی اور لفظی ترجمہ یہی ہوا، کس کے لیے ہے سرکار؟ بخشش کرانے کے لیے۔ سبحان اللہ۔ سب بخشش ہی تو مانگ رہے ہیں، یا رسول اللہ ہمارے حال پر رحم کیا جائے، سرکار ہماری حالت کو دیکھا جائے۔ آقا کریم ارشاد فرماتے ہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جیسے سرکار یہ ارشاد فرمائیں گے تو اب سارے اہل محشر تو گھبرا رہے تھے، مگر آقا کی مقدس زبان سے یہ سننے کے بعد سب کو سکون حاصل ہو جائے گا۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت اسی کی نشاندہی فرماتے ہیں کہ ابائی شفاعت کی سات بائی ذرا چین لے میرے گھبرانے والے، گھبرانے والے، اب بخشش کا وقت آ گیا ہے، تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ ارشاد فرمائیں گے تو سب کو سکون ملا ہے، سب کو اطمینان ہو گیا۔ اب آقا کا کریمانہ حال کیا ہوگا؟ میرے سرکار اپنے دست نبوت میں حمد کا جھنڈا لیں گے، اللہ رب العزت کی طرف سے آقا کو ایک جھنڈا عطا ہوگا، اسی کو لواء الحمد کہا جاتا ہے، یعنی حمد کا جھنڈا۔ سرکار جب اپنے دست پاک میں اس جھنڈا کو لیں گے تو رب کی تعریف بیان کریں گے، اور جب میرے آقا
रब की तारीफ बयान करने लगेंगे तो सारे अव्वलीन और आखरीन सरकार की अजमत देखेंगे कि आज जो मकाम कयामत में मोहम्मद को मिला है किसी को नहीं मिला है, जो मर्तबा इनको मिला है किसी को नहीं मिला है, आज जो कुर्ब रब की बारगाह में इनको है किसी को नहीं है, सब लोग देख लें। तो मेरे आका तो रब की तारीफ कर रहे हैं और सब सरकार की तारीफ करने लगेंगे, सारे अव्वलीन और आखरीन तारीफ करने लगेंगे। जो आज दुश्मनी रखते हैं वो भी तारीफ करेंगे, जो दोस्ती करते हैं वो भी तारीफ करेंगे, जो दीवानगीपन का हाल इख्तियार किए हैं वो भी तारीफ करेंगे, और जो अदावत में जले भुने जा रहे हैं वो भी तारीफ करेंगे। सारे लोग कयामत के मैदान में आका की तारीफ करने लगेंगे। सुभान अल्लाह, सब लोग सरकार की तारीफ करने लगेंगे और ऐसे अंदाज से तारीफ करेंगे, अल्लाह अल्लाह। मेरे आका की मुकद्दस शान तो यह है कि मेरे सरकार अपना सर सजदा में रख करके रब की इबादत कर रहे हैं। 7 दिन 7 रात कयामत में मेरे आका का सर सजदा में होगा। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रब का फरमान होगा, महबूब सर को उठाओ, या मोहम्मद इरफा रास का, मोहम्मद अपने सर को उठाओ। और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए 3 जुमला रब की तरफ से इरशाद होगा, मोहम्मद कहो तुम्हारी बात सुनी जाएगी, और तुम बख्शिश चाहो जिसकी उसको बख्शा जाएगा। और फिर अल्लाह का आखिरी पैगाम ये होगा कि तुम जो मांगो तुम्हें अता किया जाएगा। 3 जुमला मेरे आका के लिए कयामत। तो गाइस, क़यामत का मंजर पार्ट 1 में बहुत ही पेनफुल बयान है और वाकई में सुनने में ऐसे लगे थे, रोंगटे खड़े हो रहे थे कि क़यामत के दिन क्या क्या होगा हमारे साथ। तो वाकई में बयान बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और इससे ये है कि हम अपने गुनाहों से तौबा कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। तो आपको अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, और मैं बहुत जल्द क़यामत के मंजर के सेकंड पार्ट के साथ मिलती हूँ आप सबके साथ। तब तक के अल्लाह हाफिज़।